तकरीबन 7:15 के दरमियान हम अडियाला जेल पहुंच गए। दो मुख्तलिफ़ कारों में हम अंदर चले गए। ज़ाहिर है फ़ोन आप अपनी गाड़ी में बाहर छोड़ जाते हैं। कुछ देर इंतज़ार किया तो तकरीबन 12:40 के लगभग वो उनके एक एहलकार आए। उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब आप आ जाएं। तो मैंने कहा जी ठीक है। मैंने पूछा मैं सिर्फ, उन्होंने कहा जी। मैंने कहा ठीक है। तो एक गाड़ी में मैं बैठ गया और उस गाड़ी में चंद 5-7 मिनट के इंतज़ार के बाद हम चल पड़े। ज़ाहिर है रात का अंधेरा था तो इसलिए फ़ौरन आपको नहीं पता चलता, उसके शीशे भी थोड़े अंधेरे होते हैं। लेकिन बहरहाल तकरीबन मैं समझता हूँ कोई आधा पौना घंटे की मसाफत के बाद हम शिफा हॉस्पिटल पहुँच गए, शिफा इंटरनेशनल इस्लामाबाद में। और वहाँ सिक्योरिटी के इंतज़ाम हुए हुए थे और हम अंदर चले गए। मेरे साथ एक आगे भी पुलिस की गाड़ी थी, एक दो गाड़ियाँ पीछे भी थीं। तो वहाँ हम पहुँचे और उन्होंने कहा जी अब वेट करें। तो वो वेटिंग एरिया सा था, उसमें मैं बैठा रहा और ये तकरीबन 2.5 या 3 घंटे हम इंतज़ार करते रहे। कहाँ, गाड़ी के अंदर? नहीं जी, उसके अंदर वो जो वेटिंग था कमरे में। और फिर उन्होंने कहा कि मैं पूछता रहा, उन्होंने कहा जी थोड़ी देर तक पहुंच रहे हैं, थोड़ी देर तक पहुंच रहे हैं। उनको खुद भी मेरे ख्याल से मुकम्मल अंदाज़ा नहीं था कि क्या एग्जैक्टली प्रोग्राम है। और लेकिन जब तकरीबन मैं समझता हूँ 4:30 हुए, 4:15 4:30 के लगभग, तो उन्होंने कहा मेरे ख्याल लगता है डॉक्टर साहब वो नहीं पहुँच पाएंगे और शायद वो वापस हो गए, तो आप भी फिर वापस चलिए। तो फिर उसी गाड़ी में बैठ के मैं वापस अडियाला पहुंचा। जब मैं पहुंचा तो उस वक्त मैंने देखा कि मैं अभी कमरे में घुसा तो मैं, अब ज़ाहिर है मैं देख रहा था डॉक्टर उज़मा कहाँ हैं। तो देखा तो ये पीछे एक और गाड़ी से तशरीफ़ लाई। तो इन्होंने मुझसे पूछा कि आप कहाँ थे। मैंने कहा जी मैं तो शिफा में था। मैंने कहा आप कहाँ थी। तो इन्होंने कहा जी मैं तो पिम्स में थी। तो ये है जी मुख्तसरन। लेकिन आपका मोबाइल नहीं था आपके पास? जी मोबाइल नहीं थे जी। नहीं, और मुझे आप कोशिश कर रहे थे फ़ोन करने की वहाँ। हाँ, वो अब मैं उधर से मैं फ़ोन नहीं कर पा रहा था, ज़ाहिर फ़ोन था नहीं। तो और उधर वो पुलिस वाले, उनके पास भी ज़ाहिर है उनके भी फ़ोन उस वक्त वो कह रहे थे जैमर वगैरह लगे में सिक्योरिटी, तो वो चल अगवा हुए थे, बिल्कुल अगवा थे, बिल्कुल बंद किया हुआ था। देखें दे वर वेरी डिसेंट एंड सिविल। लेकिन यह है कि वो 3 घंटे मुझे मालूम नहीं था कि अब कितनी देर में पहुँचेंगे, क्या होगा। और ज़ाहिर है मेरे पास मालूमात नहीं आ सकती थी क्योंकि फ़ोन मेरे पास नहीं था। फ़ोन ज़ाहिर है हम गाड़ी में छोड़ के गए थे। तो बस उस इंतज़ार के बाद फिर यही मैंने नतीजा अख़ज़ किया कि शायद वो नहीं पहुंच पाए या जो भी कुछ क्लियर नहीं था, सच्ची जो बात है। और फिर उस वक्त वापसी पे हमें तकरीबन मैं समझता हूँ जाते हुए 40 मिनट लगे होंगे, वापस आते हुए को 25 से 30 मिनट में हम वापस आए। जैसे डॉक्टर उज़मा ने कहा तकरीबन फजर की अजान के लगभग हम ट्रैवल के उसके ऊपर थे। सबसे पहले तो जो कल का रवैया रहा है इंतज़ामिया का और हुकूमत का, ये इंतहाई अफसोसनाक है। सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस के आर्डर को कल रद्दी की टोकरी में एक दफ़ा फिर फेंका गया। मैं बार बार यही एक बात कह रहा हूँ कि आवाम की उम्मीद अदलिया से है। अगर अदलिया ही इंसाफ नहीं करेगी, अदलिया ही अपने फैसले इम्प्लीमेंट नहीं करेगी, तो फिर आवाम किस तरफ जाएगी। और इमरान खान साहब तो कोई छोटा इंसान नहीं है, वो पाकिस्तान का सबसे मकबूल तरीन लीडर है। उसकी जमात पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है। अगर इमरान खान साहब के साथ ऐसा सलूक किया जा रहा है तो फिर आम पाकिस्तानी की हैसियत क्या रह जाती है, वो किस तरफ जाएगा। आम पाकिस्तानी अपने लिए इस पाकिस्तान में अपना मुस्तकबिल कैसे देखेगा कि इमरान खान साहब के जैसे इंसान के साथ ये रवैया रखा जा रहा है। और 3 जजेस वो बाकायदा हुक्म करते हैं कि इमरान खान साहब का इलाज शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में हो। लेकिन ये इतने जहनी और अखलाकी पस्ती के वो नीचे वाले दर्जे तक पहुंच चुके हैं कि इनको अदालतें और जजेस भी इंसान के बच्चे नजर नहीं आते। मतलब ये इतनी हठधर्मी क्यों कर रहे हैं। मतलब ये आईन और कानून को अदलिया से अपने आप को बालातर समझते हैं। मतलब इनको खौफ ही नहीं है, डर ही नहीं है किसी चीज का। इनको ये खौफ भी नहीं है कि ये तौहीन अदालत कर रहे हैं। अभी तो हमारी सारी उम्मीदें जजेस से हैं, ये जजेस की तौहीन की गई है, ये सुप्रीम कोर्ट की तौहीन की गई है। ये जजेस जो हैं अभी फैसला करें कि या अदालतों को ताले लगाने हैं, अदालतें बंद करनी है, या जो है अपने फैसले इंप्लीमेंट करने। ये 2 बात है। अगर कल का वाकया जो हुआ है, जजेस को फैसला करना है, जितनी भी जजेस है पूरे पाकिस्तान में, क्योंकि ये सिर्फ 3 जजेस की इंसल्ट नहीं है, ये 3 जजेस की तौहीन नहीं है, ये पूरी अदलिया की तौहीन है। इन्होंने पूरी अदलिया को पैर तले रौंदा है।
انہوں نے عدلیہ کی توہین کی ہے, انہوں نے ان 3 ججز کے آرڈر کو ردی کی ٹوکری میں پھینکا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اشرفیہ جنہوں نے عمران خان صاحب کو اغوا کر کے جیل میں ڈالا ہے, یہ آئین اور قانون سے بالاتر ہے. نہ یہ عدلیہ مانتے ہیں, نہ ججز مانتے ہیں, نہ پاکستان کا آئین مانتے ہیں, نہ قانون مانتے ہیں. ابھی ان ججز نے فیصلہ کرنا ہے. ہم تو اپنی تحریک چلائیں گے, عمران خان صاحب کا حکم ہے, ان کا حکم سر آنکھوں پر. اس میں آپ تیزی بھی دیکھیں گے. خاص آپ کے لیے آپ ملے نے مجھے نے خاص کہہ کے سہیل کو کہو اس کو تیز کر دے. انشاءاللہ یہ پہلے سے زیادہ تیز ہوگا. کل میں انشاءاللہ تعالی ہنگو جا رہا ہوں, پرسوں بنیر جا رہا ہوں, اور اس طرح پورے پاکستان میں جاؤں گا. ایک منٹ میری بات پوری ہونے دے, پھر بات کرتے ہیں. ججز کو فیصلہ کرنا ہوگا. ججز کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ پاکستان میں یا عدالتیں بند ہوں گی, آپ تالے لگائیں گے, یا جو ہیں ان لوگوں کو جنہوں نے توہین عدالت کی ہے, جنہوں نے آپ کے حکم نہیں مانے, ان پر آپ امپلیمنٹ کروائیں گے. اور جب تک یہ امپلیمنٹ نہیں ہوگا تو پھر ہر پاکستانی کہے گا کہ نہ جو ہیں, اگر فرض کریں یہ طاقتور لوگ یہ عدلیہ اور ججز کے حکم نہیں مانتے, تو پھر سب بغاوت کریں گے, سب بغاوت پر اتر آئیں گے. پاکستان جو ہے بنانا ریپبلک بن جائے گا. جنگل کا قانون ہے, جس کا جتنا زور ہے وہ کرے گا. جو جتنا طاقتور ہے اتنا ظلم کرے گا, اتنا آئین اور قانون کو پامال کرے گا. تو ججز کو ابھی فیصلہ کرنا ہوگا, اور یہ میرے خیال میں آج ہی ان ججز کو فیصلہ کرنا چاہیے. دیکھیں ہمارے جو ہیں جو قائم مقام چیئرمین صاحب ہیں وہ بھی لائر ہیں, ہمارے سیکرٹری جنرل صاحب سلمان اکرم راجہ صاحب وہ بھی لائر ہیں, اور یہ بہترین لائر ہیں. ہماری لائر کی اپنی ٹیم ہے. انشاءاللہ تعالیٰ توہین عدالت تو یہ کر چکے ہیں, اور اس پر انشاءاللہ تعالیٰ توہین عدالت کا کیس ہم کریں گے. یہ آپ غلط بات کر رہے ہیں. انہوں نے عدلیہ کی توہین کی, انہوں نے ججز کے آرڈر کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا, اور آپ جو ہیں آج اس طرح کی باتیں کریں, یہ تو نا انصافی ہے یار. دیکھیں نہیں انہوں نے غلط کیا ہے, ان کے غلط کا جو ہے یہ عوام کو سامنے بتا رہی ہے, اب پوری عوام کو بتا رہی ہے, ججز کو بتا رہی ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں, تو یہ تو بتائیں گے. ججز کے آرڈرز ہیں, چاہے وہ ان کی صحت ابھی صحیح ہو یا نہ ہو. حکومت نے رپورٹ کیا ہے, حکومت نے رپورٹ کیا تھا, اپنی رپورٹ میں بتایا تھا کہ عمران خان صاحب کی صحت ٹھیک نہیں ہے, وہ جو ہے ان کا بلڈ پریشر ہائی ہے. دیکھیں یہ بالکل جو ہے گمراہ کن بات ہے. عدلیہ کو بھی گمراہ کیا جا رہا ہے, اور تمام پاکستانی عوام کو بھی گمراہ کیا جا رہا ہے. وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا نہ کوئی کارکن تھا, اور نہ ہی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایسی کوئی ہدایت دی گئی تھی. سیکرٹری جنرل صاحب نے خود اعلان کیا تھا کہ کوئی بھی بندہ وہاں نہیں جائے گا. میں نے خود یہ کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر وہ جیل کے ہاسپٹل کے اطراف میں نہیں ہوں گے, اور جو بھی وہاں پر جائے گا اس کا پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہوگا, اور نہ ہم ان کو آن کریں گے. تو جہاں جنرل پبلک باہر اپنے گھروں سے نکلی تھی, تو وہ گھروں سے باہر تو کوئی منع نہیں کر سکتا, لیکن جیل کے اطراف میں صرف میڈیا کے علاوہ کوئی نہیں تھا. یہ بالکل غلط بات ہے. پریشر اب ڈبل ہوگا, ایک ہمارا بھی پریشر ہے, عدلیہ کا بھی پریشر ہے. یہ ججز تو کوئی مذاق نہیں ہے, قوم کے ٹیکس کے پیسوں سے ان کو تنخواہیں ملتی ہیں, اور اگر وہ انصاف نہ کر پائے اور اپنے فیصلے امپلیمنٹ نہیں کر پائے, یہ تو کوئی مذاق نہیں. ابھی ججز کا جو پریشر ان پر آئے گا وہ الگ ہوگا, اور ہمارا پریشر تو ویسے بھی بڑھے گا انشاءاللہ. اس دفعہ جو حالات میں دیکھ رہا ہوں, اور جس طرح جو لوگوں کا جوش جذبہ اور جنون میں دیکھ رہا ہوں, اور کل یہ 2-3 دن آپ لوگوں نے دیکھا کہ جس طرح جو ہے پورے پاکستانی عوام میں جو جوش تھا, جذبہ تھا, اور عمران خان صاحب کو دیکھنے کا, عمران خان صاحب کی ایک جھلک دیکھنے کا جو جذبہ تھا, تو یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اس دفعہ میں نے پہلے جو کلیم کیا تھا وہ 20 لاکھ تھے. اس حرکت کے بعد جو کل کی حرکت ہوئی ہے یہ ڈبل ہوگا انشاءاللہ.